अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। बुर्ज सुमला यानी विर्गो से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनो हज़रात के लिए 2022 घर बसाने और मोहब्बत के मामलात के मुतल्लिक़ कैसा होगा। विर्गो औरतों, मर्दों, शादीशुदा और गैर शादीशुदा लोगों के मुतल्लिक़ जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। नाजरीन, विर्गो औरतें ज़िंदगी के मामलात में विर्गो मर्दों की निस्बत ज़्यादा संजीदा होती हैं। महबूब के इंतखाब के मामले में भी वो मर्दों से ज़्यादा मोहतात होती हैं। इस मामले में वक्त की उनके नज़दीक कोई अहमियत नहीं होती, बल्कि उनकी नज़र सिर्फ सही साथी के इंतखाब पर होती है। जबकि विर्गो मर्द मोहब्बत के मामलात में मुतदिल होते हैं। उनकी मोहब्बत में अपने महबूब के लिए वो कैफियत नहीं होती जो विर्गो औरतों की होती है। खामोश तबा और किसी हद तक शर्मीला होने की वजह से वो कभी भी खुलकर इजहार नहीं कर पाते। उनके मामले में पहल औरत को खुद करनी पड़ती है। विर्गो ख़वातीनो हज़रात, 2022 में आप अपने पार्टनर के इंतखाब और उससे ताल्लुक़ के बारे में हतमी फ़ैसला करने के मूड में नज़र आते हैं। मोहब्बत के हवाले से आपके लिए बेहतर ये होगा कि नताइज की परवाह किए बिना और दूसरों के रद्द अमल पर तवज्जो देते हुए अपनी दिलचस्पियों और चाहत को सबसे आगे रखें और इस सूरत हाल से निकलने का रास्ता तलाश करें। 2022 में आपकी किसी ऐसे शख्स से मुलाकात हो सकती है जो आपकी ज़िंदगी में चेंज लाएगा। आपको ये फ़ौरन वाज़ेह हो जाएगा कि वही शख्स आपकी मंजिल है। आपके लिए उस शख्स से ताल्लुक़ बनाना और उसे शादी तक ले जाना मुनासिब होगा। विर्गो मर्द जो गैर शादीशुदा हैं, आपके लिए इत्ला है कि आपकी लाइफ मुकम्मल होने की उम्मीद है। शायद आप जल्द कामयाब शादी करके अपने वालिदैन को खुश करने में कामयाब हो जाएंगे। 2022 में आपका पॉजिटिव इमोशनल एटीट्यूड आपको अपने साथी को तलाश करने में मदद फराम करेगा। बहार के मौसम में आप में मोहब्बत की ख्वाहिश उरूज पर होगी और ये ख्वाहिश इतनी मुँहज़ोर हो सकती है कि आप अपनी अक्ल की एहतियात की आवाज़ को भी नज़रअंदाज कर देंगे। आपके लिए ये सूरत हाल मोहब्बत में तेज़ी का बायस बनेगी और बिलाखिर ये मामलात शादी पर रुकेंगे। लेकिन 2022 में मुमकिन है आपका कोई प्यार करने वाला आपसे शादी करने के लिए इंतज़ार में बैठा हो। आपको चाहिए कि एक एहतियात 2022 में ज़रूर मलहूज़े खातिर रखें। आप अपनी ज़िंदगी के हालात अपने रिश्तेदारों से मत शेयर करें, क्योंकि हो सकता है उनकी राय आपके लिए मुनासिब न हो और इस तरह आपका पार्टनर भी बदगुमान हो सकता है कि आप क्यों अपनी ज़ाती ज़िंदगी की बातें किसी और से शेयर कर रहे हैं। 2022 का जायचा आपकी मोहब्बत को मजबूत करने और किस्मत का फ़ैसला करने में आसानी पैदा करेगा। लेकिन आपके लिए मशवरा है कि किसी किस्म के लालच में न आएँ। बसूरत दीगर किसी ख्वाब का पीछा करते करते आप हकीकत को ही खो बैठेंगे। 2022 का जायचा आपको अपार्टमेंट या घर खरीदने का भी मशवरा देता है। आपका अपने लाइफ पार्टनर से किसी किस्म का तनाज़ा शदीद इख्तिलाफ की सूरत इख्तियार कर सकता है, जिसकी वजह आपकी अपनी आदत होंगी। ऐसी सूरत में अगर आपके इज़्दवाजी तल्लुकात बिगड़े तो आपके लिए ज़िंदगी एक साथ गुजारना नामुमकिन हो सकती है। विर्गो ख़वातीन अपनी ज़ाती ज़िंदगी में अहम वाक़यात का सामना करेंगी। मुमकिन है किसी आइडियल के बारे में आप दोबारा गौर करना शुरू कर दें। आपके दिल में किसी पुराने जानने वाले के लिए भी नरमी पैदा हो सकती है, लेकिन हो सकता है जिसके बारे में आपके जज्बात तेज़ हों वो आपके लिए मुवाफिक ना हो। आपके लिए बेहतर होगा कि 2022 में नए जज्बात का इजहार करने में जल्दी न करें और किसी दोस्त से अपने मामलात में मशवरा कर लें। आपको ऐसे शख्स का इंतखाब करना चाहिए जो आप पर तवज्जो दे और संजीदा ताल्लुकात बनाना चाहता हो। ऐसा शख्स जो आपके बारे में संजीदा जज्बात नहीं रखता, उससे आपको नापसंदीदा नताइज हासिल होंगे। ऐसी विर्गो ख़वातीन जो किसी रिलेशन में हैं, अगर आप अपने पार्टनर के साथ कोई मुश्तरका कारोबार शुरू करें तो आप दोनों के दरमियान ज़्यादा हम आगी पैदा होना शुरू हो जाएगी। सुमला ख़वातीनो हज़रात, आप में से कुछ लोग शायद अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इम्तिहान को ज़्यादा बर्दाश्त न कर सकें, क्योंकि आपके साथी पर गलती से भी आपका धोखाधड़ी का इल्ज़ाम लगाना आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है। ख़वातीन को अपने काम और घर की ज़िम्मेदारियों के दरमियान तवाज़ुन रखना होगा। आपके लिए हर लिहाज से ये बेहतर है कि अपने वालिदैन की माली मदद जारी रखें। उनको आपकी ज़रूरत है। ज़िंदगी के इन नाजुक लम्हात में उनके पास सिर्फ आप ही तो हैं। जो विर्गो ख़वातीनो हज़रात
10 سال کے عرصے سے شادی شدہ زندگی گزار رہے ہیں، آپ سال کے دوسرے ہاف یعنی جون کے بعد سے اپنے ازدواجی تعلقات کے متعلق زیادہ حساس رہیں اور اپنے پارٹنر سے اظہار الفت کرتے رہیں، اور اگر آپ کے بچے ہیں تو آپ کو ان کے معاملات کا بھی بغور جائزہ لینا چاہیے۔ ان کے ساتھیوں کے ساتھ ان کے تعلقات میں آپ کی مداخلت کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے۔ 2022 آپ کو اختلافات کو دور کرنے اور اپنے ریلیشنز کو بہتر بنانے کے لیے بہترین وقت اور مدد فراہم کرے گا، لیکن انفارچونیٹلی آپ اور آپ کے پارٹنر کے درمیان چند عام ایشوز پر اختلافات ہو سکتے ہیں۔ سال کے ابتدائی دنوں میں آپ کا رشتہ ٹریک سے تھوڑا ادھر ادھر ہو سکتا ہے، لیکن معمولی باتوں کے علاوہ جھگڑے کے امکانات کم ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ اپنے ساتھی کے رویے سے خوش نہ ہوں، بار بار غیر مناسب طرز عمل سے تھک کر آپ کو تعلقات پر نظر ثانی کرنے کا احساس ہو سکتا ہے، لیکن آمنے سامنے بیٹھ کر معاملات پر اچھی گفتگو کرنے اور غلط فہمیوں کو دور کرنے سے معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ معزز ورگو خواتین و حضرات، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، یہ اتار چڑھاؤ سارا سال نہیں رہے گا۔ در حقیقت محبت کے معاملے میں آپ کے آگے بہت سارے سرپرائز ہیں۔ آپ حیران ہو سکتے ہیں کہ آپ بطور لور کتنے اچھے ہیں۔ صبر زندگی کا ایک مرحلہ ہے، اور زندگی کا حسن بھی صبر اور ٹالرنس میں چھپا ہوا ہے۔ زیادہ صبر کرنے کی کوشش کریں اور اپنے ساتھی پر بے پناہ محبت کی بارش برسائیں، کیونکہ محبت اور صبر سے تمام مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ معاملات کی حقیقت کو جانے بنا آپ اور آپ کے پارٹنر کی بحث آپ کے تعلقات کو متاثر کر سکتی ہے اور آپ کے مسائل میں اضافہ کر سکتی ہے۔ آپ کا تصادم آپ کی ذہنی صورتحال کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ اگر معاملات کو عاجزی سے مل جل کر حل کیا جائے تو جلد ہی مستقل طور پر ختم ہو جاتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ ڈنر پر جائیں، کسی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی کا حصہ بنیں، پہاڑوں پر جائیں، ساحلوں پر گھومیں۔ ایسے مقامات پر آپ کے لیے وقت گزارنا بہتر ہوگا جن پر آپ ایک دوسرے کے قریب رہ سکیں۔ اگر آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی ممکن نہیں تو گھر میں ہی کچھ الگ سا کر لیں جو آپ کے پارٹنر کے لیے تھوڑا اسپیشل ہو، جیسے اس کی مرضی کی ڈش بنانا، کوئی تحفہ دینا، یا اکٹھے بیٹھ کر ٹی وی پر دکھی اور مزاحیہ ڈرامے فلمیں دیکھنا آپ کے رشتے کو بہت اسٹرانگ کر دے گا۔ اگر آپ کسی سے محبت کے رشتے میں ہیں اور شادی کا ارادہ یا خواہش رکھتے ہیں تو اس سال کے آخر تک آپ کو کسی کے ملنے کے امکانات بہت روشن ہیں۔ آپ کی شادی میں کوئی خاص رکاوٹ نظر نہیں آ رہی، تاہم شادی کے معاملے میں بہت زیادہ جلدی آپ کے لیے زیادہ بہتر نہ ہوگی۔ آپ ایک دفعہ پھر اپنے دل کا جائزہ لیں اور خود سے سوال کریں، آپ جس شخص سے شادی کرنا چاہتے یا چاہتی ہیں، کیا اس میں آپ کے ساتھ چلنے کی قوت ہے؟ کیا وہ آپ کو یوں ہی چاہتا ہے جیسے آپ اسے چاہتے ہیں، یا وہ صرف ٹائم پاس کر رہا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ کیا آپ بھی کسی بڑی چھلانگ لگانے کی پوزیشن میں ہیں؟ آپ کو اپنے والدین کی رضامندی کا بھی خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ ان کی رضامندی کے بغیر آپ کے تعلق میں روحانیت اور رحمت دونوں نہیں ہوں گی۔ اگر آپ نے تمام باتوں پر غور کیا تو آپ کی ازدواجی زندگی بہترین خطوط پر استوار ہو کر چلے گی۔ ایسے ورگو افراد جو شادی شدہ ہیں، سال کے آخری 3 ماہ آپ کی گھریلو زندگی میں رکاوٹ پیدا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنے ساتھی کو ٹھیک طریقے سے سمجھا لیا تو آپ چیزوں کو اچھے طریقے سے مینیج کر لیں گے۔ اگر کوئی ورگو خاتون پریگننٹ ہے تو اپنی خوراک کا خیال کریں، اچھے طرز زندگی کے ساتھ اپنی صحت کو متوازن رکھیں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ اگر آپ کی صحت میں کچھ مسائل آئیں تو ماہر غذائیات یا اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں اور کسی کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ اس سال یہ کام نہ کر سکیں۔ رشتوں کے معاملے میں حقوق اور فرائض کو ادا کریں، اپنے قریبی لوگوں کی ضروریات کا خیال رکھیں، ان کے ساتھ تعاون کریں اور خدا کی مخلوق پر رحم کریں، کیونکہ یہ بات روز ازل سے لکھ دی گئی ہے کہ جو کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔